सिंध तास मुआहिदा क्या है और क्या भारत जो है इसको एक तरफा खत्म कर सकता है? अपनी फौज सरहदों की हिफाजत करना जानती है। उसकी वजह हिंदू तो डरता नहीं शायद किसी लालच के लिए अपने बंदे मरवा दे, बलि दे दी, जैसी काली माता के मंदिर पे कोई बलि चढ़ा दी, कोई कुछ कर दिया, शायद ये भी एक बलि की किस्म थी कि ताकि कुछ हम गेन कर सकें। मुसलमान जब फौजी बनता है, वर्दी पहनता है, तो उसका एक जज्बा होता है, वो जज्बा होता है शहादत। हमें जंग की तरफ धकेलता है तो पाकिस्तानी फौज को लड़ना भी आता है, अवाम पाकिस्तानी फौज के पीछे खड़ी है और सारे हम यूं हैं अल्हम्दुलिल्लाह। वो नज़्म है फ्राज की, मुझे वो याद आ गई, कब यारों को तस्लीम नहीं, कब कोई अधू इनकारी है, इस कुए तलब में हमने भी दिल नजर किया जहां बारी है, जब साजे सलासल बजते थे हम अपने लहू में सजते थे, वो रीत अभी तक बाकी है, ये रस्म अभी तक जारी है, जब पर्च में जान लेकर निकले हम खाक नशीं मक्तल मक्तल, उस वक्त से लेकर आज तलक जल्लाद पे हैबत तारी है, जख्मों से बदन गुलजार शही पर उनके शकस्ता तीर गिनो, खुद तुर्कश वाले कह देंगे ये बाजी किसने हारी है, और बड़े जोम में आए थे अपने दुश्मन, शायद उन्हें मालूम न था ये खाके वतन है जहां अपनी और जान तो सबको प्यारी है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मौजूदा सूरत हाल के हवाले से नईम साकिब साहब से जानते हैं कि ये सिंध तास मुआहिदा क्या है और क्या भारत जो है इसको एक तरफा खत्म कर सकता है? जी, इस आज की जो सूरत हाल है उस पर बड़ा आपने वैलिड क्वेश्चन किया। क्वेश्चन का जवाब देने से पहले मैं थोड़ी सी इसका बैकग्राउंड बताऊं और थोड़ा सा ये भी बता दूं कि जो इंडिया इस वक्त जो शरारतें कर रहा है ना, वो शायद उसको समझ नहीं है कि हम पाकिस्तानी फौज, पाकिस्तानी कौम एक जान है, हम एक जान दो कॉलम की तरह भी नहीं है, बल्कि एक जान और एक ही कॉलम है। तो हम ये नहीं हो सकता, वो समझता है कि शायद जिस तरह के ड्रामे करके वो कोई जो मीडिया, सोशल मीडिया पे वॉर करके पाकिस्तानी लोगों को भड़का के वो शायद ये समझता है, या जो शरारतें वो वहां पे कर रहा है हमारे बलूचिस्तान में, तो शायद इस तरह का कोई एडवेंचर करने के बाद वो को बहाना उसको चाहिए था कि वो इंडस वाटर ट्रीटी है उसको खत्म करें और पाकिस्तान के पानियों पे कब्जा कर सके। तो मैं आपको बताऊं कि एक बात आपको, मुझे और पाकिस्तानी कौम को ये समझ लेना चाहिए कि हम जो रात को आज चैन की नींद सो रहे हैं या हम रूटीन के कामों में जो मगन है, तो आपको पता है कि हमारी जो अफवाज हैं, जो हमारे फौजी जवान सरहदों पे खड़े हुए हैं, उनकी छुट्टियां भी कैंसिल हो गई। कईयों ने तो अपनी शादियां वो डिले कर दी कि नहीं, पहले मेरे मुल्क में जो होगा अमन होगा, मैं मेरी इस वक्त मेरी कौम को मेरी जरूरत है, सरहदों को मेरी जरूरत है, तो मैं पहले अपना फर्ज अदा करूंगा और फिर मैं अपनी दूसरे कामों में चलूंगा। और हम रूटीन के अपने सारे काम कर रहे हैं, मालों में, खानों में। देखें, हमारी सारी अवाम पाकिस्तान की बड़ी नॉर्मल जिंदगी गुजार रही है इस वक्त। उसकी वजह एक है, वजह वही है जो मैं पहले बता चुका हूं कि इसका यकीन है, इत्मीनान है अपनी फौज के ऊपर। अपनी फौज सरहदों की हिफाजत करना जानती है। उसकी वजह हिंदू तो डरता नहीं शायद किसी लालच के लिए अपने बंदे मरवा दे, बलि दे दी, जैसी काली माता के मंदिर पे कोई बलि चढ़ा दी, कोई कुछ कर दिया, शायद ये भी एक बलि की किस्म थी कि ताकि कुछ हम गेन कर सकें, कुछ ले लें, कोई कब्जा कर लें, कोई बहाना कर लें कि हम किसी पानी पे कब्जा कर लें। तो मुसलमान ऐसा नहीं करता। मुसलमान जब फौजी बनता है, वर्दी पहनता है, तो उसका एक जज्बा होता है, वो जज्बा होता है शहादत। और इसी शहादत के जज्बे की वजह से आज तक पाकिस्तान की तरफ कोई मैली आंख से नहीं दे सकता और ना ही देख सकेगा। ये जो चीख कर इंडियन मीडिया कह रहे हैं ना कि जी हम ये करना चाहिए, पाकिस्तान को ये कर देंगे, वो आपने क्या करना है? आप ये पानी की बूंद के लिए, चंद बूंदों के लिए आप ये अपने बंदे मरवा रहे हैं और फिर आप इल्जाम पाकिस्तान पे लगा रहे हैं और आप बॉर्डर बंद कर रहे हैं, शहरियों को कह रहे हैं छोड़ रहे हैं। ये बड़ा छोटी और कमीनी हरकतें, बड़े मुल्क इस तरह के काम नहीं करते। हम मुसलमान अमन पसंद कौम है, लेकिन अगर कोई हमें जंग की तरफ धकेलता है तो पाकिस्तानी फौज को लड़ना भी आता है, अवाम पाकिस्तानी फौज के पीछे खड़ी है और सारे हम यूं हैं अल्हम्दुलिल्लाह। दूसरी बात कि सिंध तास मुआहिदा जो है वो है क्या?
یہ جی پانیوں کی جب انڈیا اور پاکستان کی تقسیم ہوئی تو اس وقت ظاہر ہے پانیوں کا کانفلکٹ تھا کہ دریا جو انڈیا سے ظاہر ہے اوپر کی طرف سے جو دریا آتے ہیں پانی اس کا بڑا پرابلمس ہوئے, جھگڑے بھی ہوئے, اس میں بڑی کانفلکٹ رہا ہے. انڈیا نے کبھی پانی بند کر دینا, کبھی براج بنا لینے, کبھی بند بنا لینے, تو اس طرح کے معاملات چلتے رہے. پھر 1960 میں جو ورلڈ بینک ہے اسی نے گرانٹر بن کر ایک ایگریمنٹ کروایا کہ جو مغربی جو دریا ہے جس میں جہلم ہے, چناب ہے اور سندھ ہے, ان دریاؤں پر جتنا بھی پانی ہے, ٹوٹل جو دریا پاکستان میں آ رہے ہیں ان کا تقریباً پانی جو ٹوٹل مقدار ہے وہ 168 مربع ایکڑ پانی ہے. ٹھیک ہے. اچھا, اس پہ جو پانی پاکستان کے پاس تقریباً اس کا جو مغربی دریاؤں کا 80% کنٹرول پاکستان کے پاس ہے, یعنی اس کا حق ورلڈ بینک نے جو معاہدے کے تحت پاکستان کو دے دیا. جو مشرقی دریا ہے جس میں بیاس ہے, جس میں راوی ہے اور جس میں دوسرے دریا آتے ہیں, ان کا یہ دے دیا کہ یہ ان کے پانیوں پر حق انڈیا کا ہے. چلتا آ رہا ہے, ان کا واٹر کمیشن بھی بنے, ان کی ملاقاتیں بھی ہوتی رہی ہیں, لیکن اب 1-2 سالوں سے شاید یہ ملاقاتیں نہیں ہو رہی. انڈیا نے ہمیشہ شرارتیں کی ہیں. کبھی انڈیا چھوٹی چھوٹی حرکتیں, آپ نے دیکھا نا, کبھی ٹیم نہیں بھیجنی, کبھی ہم نے یہاں نہیں کھیلنا, کبھی وہاں نہیں کھیلنا, وہ ہندو ذہنیت جو چھوٹی ہوتی ہے. تو اس مرتبہ بھی یہ جو ڈرامہ کیا اس کا مقصد بھی یہ تھا کہ شاید ہم اس کو کر کے وہ معاہدہ توڑ سکیں. دوسرا سوال آپ کا کہ کیا انڈیا یک طرفہ طور پہ یہ معاہدہ ختم کر سکتا ہے, تو اس کا جواب ہے بگ نو. کیونکہ جو گارنٹر ورلڈ بینک ہے اور ثالثی بھی اسی نے کی تھی, تو یہ انڈیا کے لیے اپنی خواہش تو ان کی ہو سکتی ہے, لیکن جو اتنے انٹرنیشنل جو اتنے بڑے بڑے معاہدے ہوتے ہیں, جو اتنے بڑے بڑے ایگریمنٹس ہوتے ہیں جس کے گارنٹر بڑے ادارے ہوتے ہیں, تو وہ اس کو ممکن نہیں ہوتا کسی ایک ملک کے لیے کہ وہ اس کو ختم کر دے. انڈیا اب کیا حرکتیں شروع کر دی ہیں کہ ہم نے بارڈر بند کر دینا, تو آج جواب میں پاکستان نے بڑا اچھا جواب دیا ہے, اور کوئی اور ایڈونچر کرے گا تو پاکستان اور بھی بڑا اچھا جواب دے گا کہ جی ہم تجارت کیا اٹاری بند, وہ جو بارڈر بند کر کے کیا ہوگا, چھوٹی موٹی کو تجارت ہوتی تھی وہ ہوگی, تو ان سے ویسے ہی نہیں ہم تجارت کرتے, تو اس سے ہمیں کوئی اتنا بینیفٹ نہیں ہے. باقی ہے لوگوں کا آنا جانا, وہ ظاہر عام پبلک ہے, وہاں ان کے زائرین آتے ہیں, خاص کر سکھوں کے لوگ پاکستان آتے ہیں, سکھ آتے ہیں, ان کے ظاہر عبادت گاہیں ادھر ہے, تو وہ اس کے لیے یہاں آتے ہیں. تو پاکستان نے ہمیشہ ان کے لیے بڑا اچھا ویلکمنگ رہا. تو پاکستانی بھی اپنی زیارتوں کے لیے زیادہ جاتے ہیں, وزٹ ویزے تو ادھر ہوتے کوئی نہیں, زیارتوں کے اجمیر شریف چلے گئے, دہلی چلے گئے, اس طرح پاکستانی جاتے ہیں. تو ظاہر ہے باقی جو لوگ ہیں جو ہمارے بلوچستان میں یا سندھ میں کچھ لوگ ہیں, ہندو برادری ہے جن کی رشتہ داریاں ہیں, تو وہ ان کو ظاہر پرابلم ہوگی, لیکن ان کو دبئی کے راستے سے جانا پڑے گا. تو یہ جو ہندو اپنی ذہنیت دکھا رہا ہے یا یہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ ہم قبضہ کر لیں گے پانی پہ, یہ کر لیں گے, میڈیا بھی ان کا بہت بکواس کر رہا ہے, تو اس سے ہونے والا کچھ نہیں, کیونکہ شاید ان کو معلوم نہیں. وہ ایک اس میں ایک وہ نظم ہے افراز کی, مجھے وہ یاد آ گئی, کب یاروں کو تسلیم نہیں, کب کوئی ادھو انکاری ہے, اس کوئے طلب میں ہم نے بھی دل نظر کیا جہاں باری ہے, جب سازے سلاسل بجتے تھے ہم اپنے لہو میں سجتے تھے, وہ ریت ابھی تک باقی ہے, یہ رسم ابھی تک جاری ہے, جب پرچ میں جان لے کر نکلے ہم خاک نشین مقتل مقتل, اس وقت سے لے کر آج تلک جلاد پہ حیبت طاری ہے, زخموں سے بدن گلزار شہی پر ان کے شکستہ تیر گنو, خود ترکش والے کہہ دیں گے یہ بازی کس نے ہاری ہے, اور بڑے زوم میں آئے تھے اپنے دشمن, شاید انہیں معلوم نہ تھا یہ خاک وطن ہے جہاں اپنی, اور جان تو سب کو پیاری ہے.